अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उल-कन्नैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ आज 19 रुकनी काबीना जे वफाकी काबीना ने हलफ उठा लिया है। उनमें से कौन कौन से नाम हैं और उनकी क्या क्या अहमियत है और वो कहाँ कहाँ से आए हैं, वो किस किस के बंदे हैं और उनका एक्चुअली जो है वो काम क्या होगा, और पोर्टफोलियोज के हवाले से भी थोड़ा बात करते हैं। मैं मोहम्मद उल-कन्नैन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल नो साइड। आज जो शहबाज शरीफ साहब की 19 रुकनी काबीना ने जिसने हलफ उठाया है, सदर जनाब आसिफ जरदारी साहब से इन्होंने हलफ अपना लिया है। ये 19 रुकनी कमेटी थी। इनमें जो अहम अहम नाम थे वो मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। जनाब इसहाक डार साहब, मोहम्मद औरंगजेब साहब। अच्छा, इनके बारे में बताता हूँ ये क्या क्या है और इनको जो है पोर्टफोलियो क्या क्या दिए जा रहे हैं। मोहम्मद औरंगजेब साहब, इसहाक डार, अहद चीमा, जाम कमाल साहब, मोहसिन नकवी साहब, अवैस अहमद लगारी साहब, अता तारड़ साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, एहसन इकबाल साहब, फिर उसके बाद राना तनवीर हुसैन साहब, आजम नदीर तारड़ एडवोकेट साहब, चौधरी सालेक हुसैन साहब, अलीम खान साहब, अमीर मकाम, जनाब खालिद मकबूल सिद्दीकी, कैसर अहमद शेख, रिया हुसैन पीरजादा और मुसद्दिक मलिक। ये अहम अहम नाम है जिन्होंने आज हलफ लिया है। ये वफाकी वजीर भी होंगे और इनमें से जो है वो भी होंगे, स्टेट मिनिस्टर भी होंगे, वजीर मुमलकत भी कुछ लोग होंगे इसमें से। तो अब थोड़ा सा बात करते हैं ये लोग क्या कहें। जो अब पहला जी जनाब इसहाक डार साहब। देखिए, इसहाक डार साहब जो है ये मुस्लिम लीग नून की जो पूरी पार्टी है उसको नवाज शरीफ साहब से कम या शहबाज शरीफ साहब से कम ज्यादा जो है वो इसहाक डार ज्यादा चलाते हैं। तो इसहाक डार तो बुनियादी बेन बंदे हैं और ये फिर एस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ और इनके दरमियान जो चीजें तय होती हैं ये उस पुल का भी किरदार अदा कर। वैसे मुस्लिम लीग नून के अंदर सारे पुल ही हैं, ठीक है। तो मुझे नहीं पता कि ये नवाज शरीफ साहब भी पुल का किरदार अदा करते हैं, शहबाज शरीफ साहब भी पुल का किरदार अदा करते हैं। मुझे नहीं पता उधर इस तरफ आखिर कौन होता है जिनको बुला रहे होते हैं, हालांकि वो सारे उधर के ही हैं। बहरहाल इसहाक डार जो है वजीर खजाना रह चुके हैं बहुत दफा। वो अपने तय जो है वो जो फाइनेंस विजार्ड के नाम से, ठीक है, वो जो जादूगर के नाम से जाने जाते हैं, लेकिन वो जादूगरी हमने देखी है पिछले 16-18 महीने में। तो इसलिए अब के बार इसहाक डार साहब की हुई है छुट्टी वजारत खजाना से, तो अब उनको जो है वजीर खारजा लगाया जा रहा है। हमारा ये जितने भी हम जैसे ममालिक होते हैं जो डेवलपिंग कंट्रीज के ममालिक होते हैं उनका सबसे बड़ा इशू यही होता है कि आपने एक बंदे को इधर से उठा के चलो भाई आपसे वजारत तालीम नहीं चल रही, चलो आप आईटी के मिनिस्टर बन जाए, आपसे कोई और दीजिए, चलो उधर चले जाएं। तो जो एक्सपर्टीज होती है वो तो हमारे यहाँ वो ट्रेंड तो है ही नहीं। तो इसहाक डार साहब जो है अब वजारत खारजा में चले जाएंगे। उनके ऊपर फिर 2 बंदे जो है वो एक और रखे गए हैं। वो तारिक फातमी साहब भी है जो नवाज शरीफ साहब के बड़े पुराने यार बेली हैं। जलील अब्बास साहब भी हैं जो एस्टेब्लिशमेंट ने पिछली दफा ये जो निगरान हुकूमत है थी अभी उनमें जो थे वो भी वहां पर होंगे। तो इसहाक डार साहब जो है वो जकड़े रहेंगे। उसके बाद वजारत खजाना जो है मोहम्मद औरंगजेब साहब के हवाले की जा रही है। ये 3 करोड़ और ये पता नहीं वो नेशनैलिटी छोड़ कर आ रहे हैं। वतन की मोहब्बत जो है उनको बड़ा तंग किए जा रही है, उनसे संभाली नहीं जा रही। तो उसने कहा चले जी अब वतन से मोहब्बत जो है उसका टाइम आ गया है। तो अब वो वापस आ गए हैं। 3 करोड़ की नौकरी जो है वो कुछ ने कहा कि छोड़ दी है, कुछ ने कहा कि यहाँ पर मिल रही है। तो वो तो कुछ दिनों के बाद पता चल जाएगा कि औरंगजेब साहब जो है ये नेशनैलिटी छोड़कर आए हैं या उन्होंने जुआ खेला है या उन्होंने अपने फायदे का सौदा किया है। आहद चीमा साहब जी, आहद चीमा साहब बड़े नटोरियस किरदार है शहबाज शरीफ साहब के। शहबाज शरीफ साहब के जितने भी केसेस हैं उनमें यही आहद चीमा मेन बंदे थे। तो आहद चीमा को एस्टेब्लिशमेंट ने जो है अपने साथ रखा हुआ है, अपने सीने से लगा के रखा हुआ है। वो अब भी उनको एक अहम ओहदे यहाँ पर दिया जा रहा है। तो आहद चीमा भी दोबारा से उन्होंने आज हलफ लिया है। उसके बाद जी जाम कमाल साहब का वजीर आला बलोचिस्तान, लसबेला के जाम साहब का जो है ये जाम है वहां के, तो उनको भी वफाकी वजारत में रखा गया है। जनाब किबला मोहसिन नकवी साहब,
محسن نقوی صاحب جو ہے بالآخر مجھے لگتا ہے 2-4 ماہ کے بعد یہ وزیر اعظم بن جائیں گے، اور اس کے بعد یہ صدر بن جائیں گے، اور پھر 6-8 ماہ کے بعد یہ ایک اور عہدہ کریٹ کیا جائے گا، وہ بن جائیں گے، اور پھر ایک دن وہ آرمی چیف بن جائیں گے، اور اس کے بعد وہ امریکہ کے صدر سے ہوتے ہوئے پوری دنیا کے جو ہے وہ یو این کے اندر وہ جا کر وہ بھی بن جائیں گے۔ ظاہر اتنے قابل بندے ہیں تو ان کی تو بنتی ہے، لیکن بہرحال محسن نقوی صاحب جو ہے جس طرح کی بربریت، جس طرح کی انہوں نے گھٹیا پن دکھایا ہے پنجاب کے اندر، تو جو اوپر ہمارے لوگ بیٹھے ہیں ان کو وہ طور طریقہ ان کا پسند آیا، تو جی بسم اللہ کر کے ان کو بھی اب اوپر جو ہے وہ اور عہدہ دیا جا رہا ہے، ان کو وہاں پر ایڈجسٹ دوبارہ کرے۔ سنا یہ ہے کہ وزارت داخلہ کے اندر جو ہے ان کو رکھا جا رہا ہے، وزیر داخلہ ہوں گے۔ تو یہ اس کے اوپر ہم پہلے بھی کل بھی میں نے بات کی تھی کہ تحریک انصاف جو ہے اس حوالے سے بڑی وہ ہے، سخت ان کا سٹانس تھا کہ اگر یہ آئے تو پھر ہم دیکھ لیں گے، تو اب تو وہ آ گئے ہیں۔ تو میرا اپنا یہ خیال ہے اگلے 6-8 ماہ جو ہے وہ پنجاب اور وفاق کے اندر جو ہے بڑی تگڑی لڑائی ہونے جا رہی ہے۔ یہ ماہ رمضان کی وجہ سے شاید تھوڑا سا ماٹھا کم ہو، لیکن اس کے بعد بڑی تگڑی لڑائی ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف بھی جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں کہ تیاری کر رہی ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ تھوڑا سا صبر کریں، یہ رمضان گزرنے دیں، پھر اس کے بعد ان سارے معاملات کو ہم ذرا اور انداز سے دیکھتے ہیں۔ اویس لغاری صاحب ڈیرہ غازی خان سے ان کا تعلق ہے، یہ جناب ویسے جیتے ہوئے نہیں ہے، اس کے اوپر میں کل بھی ایک پروگرام کر چکا ہوں۔ یہ خود جو ہے تقریباً 70,000 ووٹوں سے ہارے ہیں، لیکن وہ بڑے ڈٹھائی اور بے شرمی کے ساتھ جو ہے یہ چوری کرنا جو ہے یہ ان سرداروں کا ویسے آج کل وتیرہ ہے۔ جتنے بھی سردار ہیں یہ انہوں نے یہ بھی چوری کر کے گئے ہیں، تو یہ بھی اب وہاں پر وفاقی وزیر ہیں۔ عطا تارڑ صاحب لاہور سے اس دفعہ ایم این اے منتخب، ان کو بھی رکھا گیا، وہ بھی 2 نمبری سے آئے ہوئے ہیں۔ خواجہ آصف صاحب 2 نمبری سے آئے ہوئے ہیں۔ احسن اقبال صاحب جو ہے ان کے حوالے سے جو ہے وہ اتنی زیادہ ریزرویشن نہیں ہے۔ رانا تنویر حسین کے حوالے سے بہت بڑی ریزرویشن ہے، وہ بھی اپنی سیٹ ہار چکے تھے۔ اعظم ندیم تارڑ جو ہے یہ ظاہر سینیٹر ہیں، یہ جو ہماری جس کو کہتے ہیں نا کہ عدالتی جو پولیٹکس ہے یہ اس کے بڑے ماہر ہیں۔ تو اعظم ندیم تارڑ صاحب جو ہیں وہ عدالتوں کو مینج کرنے کے حوالے سے بڑے گرو ہیں، تو اس لیے وہ بھی یہاں پر موجود ہیں۔ چودھری صالح حسین صاحب جی، چودھری شجاعت حسین صاحب نے عمر کے اس حصے میں آ کر جو ہاتھ مارا ہے وہ انہوں نے زندگی ساری ہاتھ نہیں مارا۔ 2 ہی بیٹے ہیں جی، چودھری صالح حسین، چودھری شافع حسین، صالح حسین اور دوسرے شافع حسین۔ شافع حسین جو ہے وہ صوبے کے اندر ایم پی اے بن کر وہ صوبائی وزیر بن گئے، اور یہ قومی اسمبلی کے چودھری صالح حسین ادھر بن گئے وفاقی وزیر۔ علیم خان صاحب جی یہ بس ان کو یہی عہدہ دیا گیا ہے، یہ بھی بن گئے ہیں۔ اس کے بعد جی امیر مقام صاحب جی یہ کے پی کے سے آئے ہیں جناب، یہ خود شانگلہ سے سیٹ ہار چکے ہیں، زبردستی یہ سیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کا بھی چانس ہے، یہ بھی کسی بھی ٹائم دھڑا تختہ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد یہ خالد مقبول صدیقی صاحب، یہ جناب یہ ایم کیو ایم کے ہیڈ ہیں، کنوینر ہیں، پتہ نہیں ڈپٹی کنوینر ہوتے ہیں ان کے یا کنوینر ہوتے ہیں، مجھے تو ان کی اردو کی سمجھ نہیں آتی۔ یہ اپنے آپ کو ایک ماڈریٹ قسم کی بات کرتے ہیں، لیکن یہ سارے کے سارے 2 نمبر بندے ہیں، یہ خود بھی بڑے 2 نمبر بندے ہیں، چوری کر کے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ کیسر احمد شیخ صاحب جھنگ سے ان کا تعلق ہے، یہ 2-3 دفعہ بن چکے ہیں، بزنس مین ہے، لیکن یہ اس دفعہ جو ہے ان کی جیت بڑی مشکل سے ہوئی ہے۔ ریاض حسین پیرزادہ اجاز گڈن سے ہار چکے ہیں بھاولپور کے اندر این 164 سے، یہ بھی 2 نمبری کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا ان کا ابھی تک پیٹ نہیں بھرا، پھٹنے والا ہے آنا کہ ان کا پیٹ، لیکن ابھی تک ان کا پیٹ بھرا نہیں ہے بھائی وزارتیں لے کر، یہ دوبارہ سے بھی پھر بن گئے ہیں۔ اور اس کے بعد جناب مصدق ملک صاحب سینیٹر ہیں، نون لیگ کے بڑے اہم رہنما ہیں، تو بہرحال ان کے حوالے سے یہ تو ہے وہ ایک قابل بندے ہیں، میں ان کو بڑی اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ میرے 1-2 ریسرچ پیپر کے اندر میں نے پریزنٹیشن دی تھی کسی کانفرنس کے اندر، تو اس میں یہ ڈسکشن بھی رہے ہیں پاپولیشن کے حوالے سے۔ تو مصدق ملک پولیٹیکلی بہرحال جو بھی ہوں، لیکن ایک حوالے سے وہ پڑھے لکھے بہرحال ضرور ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کی جو ایکسپرٹیز ہے وہ ان کو اور کام میں لگا دیا جاتا ہے۔ تو اس کو آپ اگر ان کی پوری وزارتیں دی گئی ہیں، جو ابھی ملنے والی ہیں وزارتیں، جو حلف اٹھایا گیا ہے، ان سب کو دیکھیں تو ان میں سے یا تو کنٹروورشل لوگ ہیں،
आशिमा जैसे, इसहाक डार जैसे, चलो इसहाक डार तो पॉलिटिकली हैं, आजम नदीर तारड़ जैसे, अता तारड़ जैसे, फिर उसके बाद जो है वो आए हुए हैं जनाब मोहसिन नकवी साहब, बाकी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट ने ख़ास तौर पर जहाँ पर जमा के रखे हुए हैं। फिर उसके बाद जो है वो जितने भी बाकी बचते हैं वो सारे के सारे 2 नंबरी से आए हुए हैं। तो पता नहीं अब अपने मुल्क का क्या होगा। 2 नंबरी से जो लोग आए हुए हैं जिनको वोट ही नहीं मिला, वो अपने हल्के में वोट पता नहीं वो इस दफा काम करेंगे भी से नहीं। तो बहरहाल ये अब कैबिनेट बन गई है, अब सिर्फ आखिरी का टाइम रह गया है जी, वो रह गया है गवर्नर बनना पंजाब के अंदर। तो पंजाब और केपी के और इधर इंशाल्लाह 4 जो है वो मेरे ख्याल में कल या परसों तक गवर्नर भी आ जाएंगे, और फिर उसके बाद पूरी की पूरी कैबिनेट जो है वो कब्जा हो जाएगा, फिर हुकूमत बैठ जाएगी, फिर अपोजिशन होगी और हुकूमत होगी, फिर उसके बाद होगी बल्ले बल्ले, फिर उसके बाद जो है वो दमादम मस्क अंदर होगा, चीजें बड़ी तेजी से तब्दील होगी। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर जब केसेस स्टार्ट होने वाले अगले हफ्ते से, तो वो बड़े खतरनाक होंगे, क्योंकि वहां पर ऐसी बहुत सारी चीजें हैं। कोई भी जज बैठा हो, मतलब जिसको आप कहेंगे कोई भी बैठा हो, अगर उसने आंखें खुली हो उसने उन सब केसेस को उड़ा के रख देना है। तो इसलिए अब देखते हैं कि वहां पर क्या होता है। और ये जो वजारतें हैं जिन्होंने वजारत ली है, इनमें से कितने लोग हैं जो जिनको बाहर निकाल दिया जाता है, या जिस तरह पहले होता है 2, 3, 4, 5 साल जितने साल हुकूमत चलती है ये भी टाइम गुजार जाएंगे, तो फिर पता नहीं है। 12 इंशाल्लाह फिर बात होगी, देखते रहिए नो साइड। थैंक यू।